अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। इस्लामिक इकोस चैनल में खुश आमदीद। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की शान व सखावत। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इस्लाम कबूल करने के बाद 7 ऐसे ग़ुलामों को ख़रीद कर आज़ाद किया जिन्हें सिर्फ़ उनके मुसलमान होने की वजह से जुल्म व सितम का निशाना बनाया जाता था। उन ग़ुलामों में हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो भी शामिल थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस हस्ती को अपने महबूब का सबसे करीबी रफ़ीक और यारगार बनाना था, उसे तमाम उसाफ़े हुस्ना का जामिया बनाया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को जहाँ दीगर उसाफ़ में नुमाया मुकाम अता फ़रमाया, वहाँ वसफ़ सखावत में भी आला व अरफ़ा मर्तबे से नवाजा। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इस्लाम के दामन से वाबस्ता होते साथ ही अपना माल राह खुदा में ख़र्च करना शुरू कर दिया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो एक मालदार ताजिर थे। जिस वक्त आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इस्लाम कबूल किया, उस वक्त आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के पास 40,000 दिरहम थे, जबकि हिजरत के वक्त सिर्फ 5,000 दिरहम बाकी रह गए। 5,000 दिरहम के अलावा बाकी सारे पैसे आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत में सर्फ कर दिए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इस्लाम कबूल करने के बाद 7 ऐसे ग़ुलामों को ख़रीद कर आज़ाद किया जिन्हें सिर्फ़ उनके मुसलमान होने की वजह से जुल्म व सितम का निशाना बनाया जाता था। उन ग़ुलामों में हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो भी शामिल थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को एक भारी रकम 5 उक़ैया तकरीबन 32 तोला सोने के बदले में ख़रीदा। जब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को इतनी भारी रकम के बदले ख़रीद कर आज़ाद किया तो कुफ़ार आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की इस सखावत पर यह एतराज़ करने लगे कि शायद आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो पर हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का पहले कोई एहसान है, जिसका बदला आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने उन्हें आज़ाद करके चुकाया है। जब कुफ़ार ने यह एतराज़ किया तो अल्लाह ताला ने आपके इखलास की गवाही में कुरान की आयत नाज़िल फरमा दी। इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि और जो सबसे बड़ा मुत्तकी है वो इस जहन्नम से दूर रखा जाएगा। जो अपना माल देता है ताकि पाक हो, उस पर किसी का कोई एहसान नहीं है जिसका बदला उतारता हो, बल्कि वो तो अपने बुलंद रब की रज़ा के हसूल के लिए देता है और अनकरीब वो राज़ी हो जाएगा। इन आयात से वाज़िया है कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का रब की राह में माल खर्च करना और जूदो सखा का मुज़ाहिरा करना रब को कितना पसंद है। आपकी लिलाहियत और खुलूस पर एतराज़ कुफ़ार ने किया और आपकी तरफ से जवाब खुद रब करीम ने दिया और वाज़िया फरमा दिया कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो पर किसी का कोई एहसान नहीं है जिसका आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने बदला उतारा हो, बल्कि यह सारी सखावत तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो हसूल रज़ाए इलाही के लिए करते हैं। इस हस्ती की अज़मत व मुकाम का अंदाज़ा कौन लगा सकता है कि खालिक़ कायनात जिसके इखलास की गवाही भी दे और उसकी तरफ से कुफ़ार को जवाब भी दे। जब ग़ज़वाए तबूक के मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को खुदाए राह में माल खर्च करने का हुक्म दिया तो तमाम सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने हस्ब तौफ़ीक इस्लामी लश्कर की माली मुआवनत की। इस मौके पर सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने जिस तरह से सखावत व फ़ियाज़ी का मुज़ाहिरा किया, उसकी मिसाल तारीख़ आलम में नहीं मिलती। आइए सखावत सिद्दीक़िया का वाक़या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की ज़ुबानी सुनते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से मरवी है कि एक दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका देने का हुक्म दिया। इस हुक्म की तामील के लिए मेरे पास काफ़ी माल था। मैंने अपने आप से कहा कि अगर मैं अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से कभी सबकत ले जा सकता हूँ तो आज का ही दिन वो दिन है जिसमें मैं सबकत ले जा सकता हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कहते हैं कि मैं अपना निफ्स माल लेकर हाज़िर खिदमत हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ आए हो?
میں نے عرض کی جتنا لے آیا ہوں اتنا ہی ان کے لیے چھوڑ آیا ہوں۔ اتنے میں یارغار رسول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کچھ ان کے پاس تھا وہ سب کچھ لے کر حاضر خدمت ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ آئے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، میں ان کے لیے اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ آیا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے اس دن خود سے کہا کہ میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی معاملے میں کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ دنیا میں بڑے بڑے سخی گزرے ہیں، لیکن تاریخ عالم میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا سخی نہیں ملے گا، جس نے اپنے محبوب کے ایک حکم پر اپنا متاع کل محبوب کے قدموں میں ڈھیر کر دیا۔ جب زندگی کا مقصد و منشا ہی محبوب کی رضا ہو تو پھر محب الصادق اپنا تن من دھن سب کچھ اپنے محبوب پر قربان کرنا اپنی بہت بڑی سعادت اور خوش قسمتی سمجھتا ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اسی لیے کہا ہے، پروانے کو چراغ ہے اور بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مال سے اسلام اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتنی خدمت کی کہ خود پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے مال کو اپنے لیے سب سے زیادہ منافع بخش قرار دیا اور ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ مجھے کسی کے مال نے اتنا فائدہ نہیں دیا جتنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال نے دیا ہے۔ اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال کو اپنے لیے سب سے زیادہ منافع بخش قرار دے کر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بے مثال سخاوت اور فیاضی پر مہر استناد لگا دی۔ ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمام لوگوں میں سے سب سے زیادہ مجھ پر ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احسان ہے، مال کا بھی اور رفاقت کا بھی۔ بھلا اس سے بڑا سخی کون ہو سکتا ہے جس کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سب سے زیادہ مالی احسان ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ بھی بہت بڑا اعزاز ہے کہ ان کے مال میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مال کی طرح تصرف فرمایا کرتے تھے۔ الریاض النظرہ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مال میں اسی طرح تصرف فرماتے تھے جس طرح اپنے ذاتی مال میں فرمایا کرتے تھے۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت اور مالی قربانیاں رب کریم کی بارگاہ میں کتنی مقبول اور پسندیدہ ہیں، اس کا اندازہ اس امر سے لگایا جا سکتا ہے کہ رب کریم خود آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سلام بھیجتا ہے اور استفسار فرماتا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رب سے راضی ہیں یا نہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹاٹ کا لباس پہنے ہوئے بیٹھے تھے۔ اتنے میں جبرائیل امین نازل ہوئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ابوبکر نے ایسا لباس کیوں پہنا ہوا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، اس نے اپنا سارا مال مجھ پر خرچ کر ڈالا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اللہ رب العزت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہیں کہ کیا تم اپنی اس فقر میں مجھ سے راضی ہو یا ناراض؟ اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ رب العزت تم پر سلام بھیجتا ہے اور تم سے پوچھتا ہے کیا تم اپنے اس فقر میں مجھ سے راضی ہو یا ناراض؟ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر عرض گزار ہوئے، بھلا میں اپنے رب کریم سے کیسے ناراض ہو سکتا ہوں؟ میں تو اپنے رب سے ہر حال میں راضی ہوں، میں اپنے رب سے راضی ہوں، میں اپنے رب سے راضی ہوں۔ الغرض اپنے مال سے اسلام، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کی
سب سے زیادہ خدمت کرنے والی ہستی اور امت مسلمہ میں سب سے بڑھ کر جود و سخا کا مظاہرہ کرنے والی شخصیت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔